24 hours a day, 7 days a week. This is SSTV, serving the digital Toronto of today. नाजरीन, मेहमान शो में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, हमारी खुशकिस्मती कि आज हमारे मेहमान खाने को जो मुक़्तदर शख्सियत सजा रही है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नुमाइंदे हैं, सिफारतकार हैं और कनाडा में कौंसिल जनरल पाकिस्तान के औहदा-ए जलीला पर फाइज हैं। नाजरीन, ये दुनिया का दस्तूर है कि तमाम आज़ाद ममालिक के कुछ नुमाइंदे, कुछ सफारा दुनिया भर के ममालिक में जाकर क़याम करते हैं और वहाँ पर अपने मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं, अपने मुल्क की तहज़ीब, सक़ाफ़त और अखलाक़ी क़दरों को वहाँ पर मुतारिफ़ करवाते हैं, अपने मुल्क के तारीख़ी, इक़्तिसादी, समाजी, जोग्राफियाई और सियासी स्ट्रक्चर के बारे में जहाँ वो क़याम करते हैं, जिस मुल्क में वो सिफारतकार बन के जाते हैं, वहाँ पर वो उसको मुतारिफ़ करवाते हैं और वहाँ के लोगों को, वहाँ की कौम को, वहाँ के जो उनका जो माहौल होता है, जो उनका तर्ज़ ज़िंदगी होता है, जो उनका निज़ाम होता है, उसको अपने मुल्क में भी उसकी जो खूबियाँ होती हैं, उसके जो नुमाया कारकर्दगी होती है, वो अपने मुल्क में भी उसको बताते हैं और अपने मुल्क की खुशहाली के लिए उससे मुवाज़ना करके और उससे रहनुमाई भी हासिल करते हैं। इसके अलावा सबसे बड़ा काम जो होता है सिफारतकारों का, वो यही होता है कि जिस मुल्क में उनको तैनात किया गया है, जिस मुल्क में वो अपने मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वहाँ बसने वाले अपने मुल्क के शहरियों को उनको अटेंड करें, उनको हैंडल करें और उनकी जो ज़रूरियात हैं पाकिस्तान के हवाले से, उनके जो मसाइल हैं, उनका जो ताल्लुक़ है पाकिस्तानी सिफारत खाने से, उसमें बेहतरी की शक्ल पैदा करें और उसमें इतनी क़ुर्बत को ले आएँ, उसमें इतनी अपनायत को ले आएँ, उसमें इतनी गर्दमंदी को ले आएँ, उसमें इतनी तवज्जो को ले आएँ कि उस मुल्क में रहने वाले पाकिस्तानी ये महसूस करें कि हम अपने मुल्क से दूर रहकर भी उसके वसाइल, उसकी खूबियों और उसके ज़रिए जो उनको मराआत हासिल हो सकती हैं, वो उन सब से भी फ़ायदा उठा रहे हैं और वो ये महसूस ना करें कि वो दूर रहकर भी अपने मुल्क में रह रहे हैं। चूँकि सिफारतकार का ये भी काम होता है कि वो अपने मुल्क के जो कुछ वहाँ हो रहा है, जो सूरत हाल है, वो लम्हा लम्हा उससे अपने मुल्क के रहने वाले, उस मुल्क में रहने वालों को बाखबरी रखें और उनकी दाद रसी भी करें, उनके जो मसाइल हैं, जो भी उनकी ज़रूरियात हैं, उनको बहुस्न खूबी पूरा करें और इसके लिए उनको मौका दें कि वो उनके करीब आएँ, उनके दफ्तर आएँ, कौंसलेट के ऑफिस आएँ और ये कि सिफारत खाने में उनकी रसाई को आसान बनाया जाए। इसके अलावा जो उनके मुल्क की जानिब से, पाकिस्तान की जानिब से जो पाकिस्तानियों को, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो सहूलतें फराहम की जाती हैं, उनकी भी वो एक तरह की अमानत होती है सिफारतकारों के पास। वो उस अमानत को बहुस्न खूबी आप अपने पाकिस्तानियों को मुंतकिल करें, उनको बहम पहुँचाएँ और उससे मुतालिक जो भी उनके काम हैं, उनके पासपोर्ट का काम है, उनके पासपोर्ट नया बनाना है, उनका शनाख्ती कार्ड बनाना है, उनको वीज़े का हुसूल है या उनको दूसरे किस्म के जो मुआशरती चीज़ें होती हैं, उनको उस सिलसिले में कागजात चाहिए होते हैं, मंजूरी चाहिए होती है, तस्दीक कराना होता है,
تو اس میں بھی اس کے حصول میں بھی ان کے لیے سہولتیں پیدا کریں۔ میں ماضی کی بات تو نہیں زیادہ طویل کروں گا اور نہ ہی اس چکر میں پڑوں گا، معاف کیجیے گا، میں نے لفظ چکر استعمال کیا ہے، اور میں نے لفظ چکر اس لیے استعمال کیا ہے کہ آپ بھی اس چیز سے واقف ہیں کہ بیشتر یہی ہوتا ہے۔ یہ صرف میں کینیڈا کی بات نہیں کر رہا ہوں، دنیا بھر میں بھی جتنے بھی ہمارے سفارت خانے ہیں اور سفارتکار ہیں ان کی شکایتیں ہمیشہ آتی رہتی ہیں۔ میں بھی اس سے کینیڈا سے پہلے سعودی عرب میں رہ چکا ہوں، مجھے بھی معلوم ہے، اور دوسرے ممالک میں بھی میرے آنا جانا رہتا ہے، اور مجھے معلوم ہے کہ لوگوں کو کتنی دشواریاں ہوتی ہیں، اپنے ہی سفارت خانے میں تک رسائی میں کتنی دشواریاں ہوتی ہیں۔ تو لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب سے ہمارے نئے کونسل جنرل صاحب کو یہاں تشریف لائے ہوئے اس عہدہ جلیلہ پہ فائز ہوئے، ابھی بامشکل 5-6 مہینے ہوئے ہیں، لیکن جو ہم تبدیلی محسوس کر رہے ہیں اور جو لوگ اور ہم تمام پاکستانی جتنا خوش ہیں اور جتنا ہم ان سے جتنی اپنائیت مل رہی ہے، جتنی داد رسی مل رہی ہے، اس کے پیش نظر ہمیں توقع ہے، امید ہے، اور انشاءاللہ ہمیں پورا ان پہ بھروسہ ہے، اعتماد ہے کہ اب جو کونسلیٹ جنرل کی جو تمام تر سرگرمیاں ہیں اس میں نہ صرف یہ کہ ہمیں قربت کا احساس ہوگا، بلکہ ہمیں یہ بھی اندازہ ہوگا اور اب ہونا شروع ہو گیا ہے کہ ہمارے وہ مسائل، ہماری وہ باتیں، ہمارے وہ کام جن کو پورا کرانے میں مہینوں لگ جایا کرتے تھے، ہفتوں لگ جایا کرتے تھے، اور اپنے کاموں سے ہم چھٹیاں لے کے جایا کرتے تھے وہاں پر اور داد رسی نہیں ہوتی تھی، لیکن صاحبزادہ صاحب کے آنے کے بعد ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ اب ان میں بہتری کی شکل نظر آئے گی یقیناً۔ صاحب ہم آپ کو ایک بار پھر مہمان شو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور ہم چاہیں گے کہ ہر شخص کا، ہر پروفیشنل کا اپنی فیلڈ میں اس کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اور دوسرے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جب آپ نے اپنے اس شعبے کی آپ نے جب ابتدا اس کی آپ نے کی ہے، آپ جب اس فیلڈ میں آئے ہیں تو اس کی ابتدا کیسے کی آپ نے، اور یہ کہ اپنے اس کیریئر میں، ڈپلومیٹک کیریئر میں آپ اس حوالے سے بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ آپ نے کیسے شروع کیا اور کن کن مراحل سے گزرے۔ ذوالفقار صاحب السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں سرساگر ٹیلی ویژن کو اور آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ آپ نے سرساگر ٹی وی پہ مجھے مدعو کیا اور یہ موقع دیا کہ میں اپنے بارے میں اور اپنے دفتر کے بارے میں اپنے پاکستانی بھائیوں سے اور باقی